गुड इवनिंग लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम। ये शौकत ख़ान यूट्यूब चैनल से मैं बात कर रहा हूँ। तो व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे, सब लोग अच्छे होंगे। आज हमारा जो टॉपिक है वो प्रिवेंशन ऑफ हार्ट अटैक है कि हम हार्ट अटैक से कैसे बचा जाए। दिल का दौरा जो पड़ता है या उसके लिए दिल का दौरा या हार्ट अटैक भी कहते हैं, इसका मायोकार्डियल इन्फेक्शन भी कहते हैं। तो इससे कैसे बचा जाए। तो व्यूअर्स, एक तो यह है कि इसके साइन सिम्टम क्या हैं। जब किसी को हार्ट अटैक होता है तो सबसे पहले क्या प्रॉब्लम होती है। तो उसका सबसे पहले जो प्रॉब्लम होता है वो ये कुछ पसीने वगैरह आते हैं जिसमें, और उसमें कोई वजह की बात नहीं है कि गर्मी है या सर्दी है या जो भी मौसम होता है तो उसमें पसीने आते हैं, बहुत ज़्यादा पसीना आता है। और उसके बाद फिर ये आहिस्ता आहिस्ता पेन शुरू होता है, जो कि लेफ़्ट साइड ऑफ द चेस्ट में पेन होता है, और ये रेडिएट करता है आपके जॉ की तरफ भी रेडिएट करता है। उसके बाद लेफ़्ट आर्म की तरफ भी ये रेडिएट करता है। तो उसके बाद चेस्ट हैवीनेस भी होती है, और शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ या सांस लेने में भी दुश्वारी होती है। तो इस किस्म की जिसको भी कंडीशन हो तो ये समझ लीजिए कि उसको हार्ट अटैक हो गया है। और इसके लिए फ़ौरन जो है ज़रूरी है कि किसी तरह हॉस्पिटल पहुंचा जाए। और उससे पहुंचने से पहले अगर आप एक दो चीज़ें जो करनी है वो कर सकते हैं कि एक तो ज़ोर से खांसी की जाए ताकि कहीं अगर ब्लॉकेज हो तो ब्लॉकेज खुल जाए, और उसके बाद लंबे सांस लिए जाएं, और लंबे सांस की एक्सरसाइज से भी खुल जाता है बाज़ दफ़ा ब्लॉकेज जो है। और इसके लिए ये दो काम तो फ़ौरन ही करने चाहिए। उसके बाद कोशिश करके हॉस्पिटल पहुंचना चाहिए ताकि आपको फर्दर फर्स्ट एड मिल जाए और आपकी ट्रीटमेंट शुरू हो जाए, ताकि फ़ौरन आपके इसमें कंट्रोल किया जाए, वरना ये लाइफ थ्रेटन कंडीशन भी होती है और इसमें मौत वाक़या भी हो जाती है। तो इसमें नाज़रीन, एक तो यह है कि हमें ये देखना है कि ये हार्ट अटैक होता क्यों है और इसकी वजूहात क्या हैं। तो इसकी वजूहात तो ये हैं कि ये हमारी आर्टरी जो है वो ब्लॉक हो जाती है, ब्लॉकेज हमारा हो जाता है। जो आर्टरी जो हमारी वेन जो है ना वो हार्ट की तरफ जाती है, तो उसमें ब्लॉकेज हो जाता है, और वो ब्लॉकेज होने की वजह से हमें हार्ट अटैक होता है। अब ये ब्लॉकेज जो है ये अगर आप कह लें कि फ़ौरन होता तो ये फ़ौरन नहीं होता। इसको ब्लॉकेज होने के लिए बहुत सारा टाइम चाहिए, और ये आप कह लें कि एक 25 से 30 साल से ये शुरू हो जाता है ये प्रोसेस ब्लॉकेज का। चर्बी वगैरह जमा होना शुरू हो जाती है, जो कि हम खाने खाते हैं तो उसकी वजह से। और उसके बाद फिर ये आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता रहता है। तो अल्लाह ताला ने इसमें इतनी कैपेसिटी रखी है कि 80% भी अगर ब्लॉकेज, 70 to 80% भी अगर ब्लॉकेज है तो फिर भी हमें प्रॉब्लम नहीं होता, और हमारा सिस्टम और निज़ाम हमारा चलता रहता है। लेकिन जब ये इससे ऊपर चला जाता है, 80 से ऊपर चला जाता है ब्लॉकेज, तो फिर हार्ट अटैक होने के 100% चांसेस होते हैं, और उसमें फिर बचने की कोई सूरत नहीं होती है हार्ट अटैक से। तो इसलिए ज़रूरी है कि हम बिगिनिंग से ही, हम शुरू से ही हमें अपने खाने पीने में और अपने रहन सहन में एहतियात करनी चाहिए, ताकि हमें आने वाले वक्त में हमें प्रॉब्लम ना हो। तो इसमें नाज़रीन, एक तो ये है कि इस वक्त जो मुश्किल है वो ये है कि हमारे यहाँ आज से 50-60 साल पहले अगर आप देखें तो लोग काम करते थे, और सारे लोग फिज़िकली वर्क करते थे, और उसकी वजह से लोग फिट रहते थे, लोग का वज़न भी नहीं बढ़ता था, और हर लिहाज से फिज़िकली लोग फिट रहते थे। और उसकी वजह यह है कि अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर ये एक सिस्टम, ये फिज़िकल सिस्टम रखा है कि जी आपने जो एनर्जी लेनी है वो उसको यूटिलाइज़ करना है, वो यूटिलाइज़ होगी, आप फिर और एनर्जी देंगे, वो यूटिलाइज़ होगी। तो एनर्जी जो हमारी है वो यूटिलाइज़ होगी, वो काम करने से होती है, मोबिलाइजेशन से होती है, और हार्ड वर्क करने से होती है। तो अब आज का जो इंसान है उसके लिए ये है कि उसके ये सारी एक्टिविटीज़ ख़त्म हो गई हैं, हार्ड वर्क भी ख़त्म हो गया है, जो कि उसके जो फिज़िकली वर्क होता था वो उसकी
سبسٹیٹیوٹ جو ہے وہ مشینیں آ گئی ہے، ہر قسم کی مشین اویلیبل ہے، تو اس لیے جو ہے نا ہارڈ ورک انسان نہیں کرتا، اور جس کی وجہ سے ہم جو بھی کھانے کھاتے ہیں یا جو بھی ہم انرجی لیتے ہیں کھانے کی صورت میں یا فوڈ کی صورت میں، تو وہ یوٹیلائز پراپرلی نہیں ہوتی، اور وہ جسم میں جمع ہوتی رہتی ہے، اور اس سے پھر وہ یہ کلاگی شروع ہوتی ہے، اور اس کے بعد یہ فیٹ جمع ہوتا ہے، تو یہ فیٹ جو ہے ہماری جو آرٹریز ہیں اور جو وینز ہیں ان کے اندر والی سائڈ پہ جو فیٹ جمع ہوتا ہے، اس کی وجہ سے یہ آرٹریز بند ہو جاتی ہے، بلاک ہو جاتی ہے، اور پھر نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہارٹ اٹیک ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے یہ ہے کہ ہمیں تھوڑا سا اپنی لائف کو موڈیفائڈ کرنا چاہیے، اور اس کے بعد اگر موڈیفیکیشن کریں گے تو پھر نارمل معاملات چلتے رہیں گے۔ اور اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہمیں سب سے پہلے ہمارے پاس کچھ 8 پوائنٹ ہیں جن پہ ہمیں ورک کرنا چاہیے، جن پہ ہمیں کنسنٹریٹ کرنا چاہیے، اور وہ 8 پوائنٹ کیا ہیں کہ نمبر 1 ایکسرسائز ہے، اینڈ نمبر 2 ہیلدی ڈائٹ ہے، نمبر 3 اگر کوئی اسموکنگ وغیرہ کرتے ہیں تو اسموکنگ بند کرنی پڑے گی، اینڈ نمبر 4 اپنے وزن کو مینٹین رکھنا ضروری ہے، اور نمبر 5 پہ ہے جناب آپ جو ہمارا ٹائم ہے، جو آرام کا جو ٹائم ہے، ہمیں پراپر سونے کی بھی ضرورت ہے، اور سونا بھی چاہیے پراپرلی۔ نمبر 6 ہمارا بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنا، اینڈ نمبر 7 ریگولر ہیلتھ اسکریننگ، ریگولر ہیلتھ چیک اپ کرانے کی بھی ضرورت ہے، اور نمبر 8 پہ ہے جناب کنٹرول ڈائبٹیز۔ جب جو بھی کوئی شوگر کے مریض ہے تو ان کو اپنی شوگر کو بھی کنٹرول کرنا چاہیے، چونکہ شوگر بھی ایک ایسا ڈائبٹک جو ہے وہ بھی ایسی ایک چیز ہے کہ اس سے بھی ہارٹ اٹیک کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ تو لیٹ اس سی کہ ایکسرسائز ہم نے ویورز سب سے پہلے ایکسرسائز کا اس لیے میں کہتا ہوں، اسٹریس بھی کرتا ہوں کہ ایکسرسائز ہمارے لیے زندگی میں بہت ضروری ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں لائف سٹائل ہمارا چینج ہو گیا، ہمارے پاس ہارڈ ورک کرنی ہے، یہ کرنے کے لیے کچھ نہیں ہوتا، یا ہم اگر کوئی جاب بھی کرتے ہیں تو وہ آفس جاب ہوتا ہے یا سٹنگ جاب ہوتا ہے، تو وہ سٹنگ جاب چونکہ سارا دن اگر ہم بیٹھیں گے تو ہماری انرجی جو ہے وہ یوٹیلائز نہیں ہوتی ہے، اور ہمارے جسم میں سارے وہ انرجی اکومولیٹ ہوتی رہتی ہے، اور اس کے بعد پھر ہمیں مختلف قسم کے پرابلم شروع ہو جاتے ہیں۔ تو ایکسرسائز کے لیے سب سے ضروری چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے آپ سے یہ کمٹمنٹ کریں کہ اپنے 24 گھنٹے میں 1 گھنٹہ آپ نے اپنے ہیلتھ کو دینا ہے، اپنی صحت کے لیے رکھنا ہے، اور اس 1 گھنٹے میں آپ جو بھی کر سکتے ہیں، آپ ایکسرسائز کر سکتے ہیں، آپ واکنگ کر سکتے ہیں، آپ کو گیم کھیل سکتے ہیں، کوئی بھی جو فزیکلی ایکسرسائز ہے وہ کریں آپ، تاکہ اس میں آپ کا ایک تو وزن بھی نہیں بڑھے گا، اس کے بعد جو آپ کی انرجی ہے، جو انرجی آپ لے رہے ہیں کھانوں کی صورت میں، وہ یوٹیلائز ہوتی رہے گی، اور اس کے بعد کوئی بلاکیج وغیرہ بھی نہیں ہوگا، آپ کا دل بھی صحت مند رہے گا، اور ہر چیز جو ہے نا وہ پرفیکٹ رہے گی۔ تو اس لیے اس سے سب سے جو مین چیز ہے وہ یہ ہے کہ ایکسرسائز کرنا مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ صرف یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ اپنے آپ سے کمٹمنٹ کریں کہ جی ہم نے یہ کام کرنا ہے، ہم نے ایکسرسائز 1 گھنٹہ اپنی ہیلتھ کو اپنی صحت کے لیے دینا ہے، تو اس کے بعد پھر آپ جو بھی کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہیلتھی ڈائٹ جو ہے، ہیلتھی ڈائٹ ناظرین اس کا بھی بہت بڑا امپارٹنٹ رول ہے، چونکہ ہم کھانے جو بھی کھاتے ہیں تو ہم یا تو پھر اگر گوشت کھائیں تو گوشت ہی کھاتے ہیں، اگر سبزی کھائیں تو سبزیاں کھاتے ہیں، اور اس طرح کی جو چیزیں وہ ساری کھاتے ہیں، اور ہمیں بیلنس ڈائٹ لینی چاہیے، اور بیلنس ڈائٹ میں ہمارے پاس سبزی بھی ہونی چاہیے، سلاد بھی ہونا چاہیے، اور اس میں یہ بیلنس ڈائٹ میں کوئی ضروری نہیں ہے کہ کوئی بہت مہنگی چیزیں ہوں تو بیلنس ڈائٹ بنتی ہے، نہیں، اس طرح نہیں ہوتا۔ بیلنس ڈائٹ میں دال بھی آتی ہے، سبزی بھی آتی ہے، گوشت بھی آتا ہے، چکن بھی آتا ہے، سب کچھ آتا ہے۔ تو اس میں جو بیلنس ڈائٹ کے جو مینو ہے اس میں سب سے ضروری چیز جو ہے وہ ہے ہمارا سلاد ہے، جو ہماری کچی سبزیاں ہیں، اس کو ہمیں کھانا چاہیے، جو کہ ہم
हम लोग नहीं खाते। वो इसलिए नहीं खाते क्योंकि महंगी पड़ती है, ऐसी बात भी नहीं है, बल्कि वो इसलिए नहीं खाते कि कौन बनाए, कौन काटे, कौन वो करे। तो इस सुस्ती से नहीं लोग बैलेंस डाइट नहीं खाते और उसकी वजह से भी प्रॉब्लम होते हैं। और इसमें फिर यह है कि बैलेंस डाइट में दो चीज़ें उनको आप बहुत ज़रूरी कंसीडर करें कि एक तो शुगर जो है और दूसरा साल्ट है। ये दोनों चीज़ों को आप मिनिमाइज करें, इसको जितना कम इस्तेमाल कर सकते हैं इतना कम इस्तेमाल करें, ये आपके लिए फ़ायदेमंद है। क्योंकि ये दोनों जो चीज़ें इसको वाइट पॉइजन के नाम से भी पुकारते हैं इन दोनों चीज़ों को। और ख़ासकर जो शुगर है वो उसको स्टॉप करना चाहिए, जो वाइट शुगर है ख़ासकर। अगर आप किसी कोई दूसरी शुगर खा रहे हैं, गुड़ वगैरह खा रहे हैं या ब्राउन शुगर इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो नेचुरल है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये वाइट शुगर खासकर ये हेल्थ के लिए इंतहाई गैर मौजूद और अच्छी नहीं है ये। इसके अलावा जो साल्ट है, साल्ट की वजह से चूँकि हमें जितना हम साल्ट खाएंगे तो हमारे जिस्म में सोडियम बढ़ता है, और सोडियम की वजह से जो हमारा जो खून है वो ठीक हो जाता है। चूँकि सोडियम जाके जब खून में मिक्स होता है, मिलता है, तो वो हमारे ब्लड को ठीक करता है और फिर हमारी सर्कुलेशन जो है वो प्रॉपरली नहीं होती, जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर बढ़ता है और उसमें हमारा जो दिल है, हमारा जो हार्ट है, उसको ज़्यादा वर्क करना पड़ता है, ज़्यादा काम करना पड़ता है। तो इसलिए इसके अलावा जो बेकरी की प्रोडक्ट्स खाते हैं, जो डेयरी प्रोडक्ट खाते हैं, ये भी हम मिनिमाइज करें कि कम से कम हमें इस्तेमाल करनी चाहिए, क्योंकि ये भी इतनी हेल्दी चीज़ें नहीं है हमारे लिए और इनको भी हमने कम करना चाहिए। और ख़ासकर फ़ैट जो है, फ़ैट में जितने भी एनिमल फूड हैं उसमें फ़ैट होता है और उसको हमें कम करना चाहिए, जिसमें दूध है, घी है, मक्खन है, गोश्त है, ये सारी चीज़ें हमें इस्तेमाल करेंगे लेकिन कम से कम इस्तेमाल करें। एंड उसके बाद तीसरी चीज़ जो है वो स्मोकिंग है। अगर कोई साहब स्मोकिंग कर रहे हैं तो उनके लिए भी ये ज़रूरी है कि ये स्मोक जो है, धुआं जो है, ये अंदर जाके क्लॉगिंग पैदा करता है आर्टरीज में, और आर्टरीज हमारी तंग हो जाती है और उसकी वजह से भी हार्ट अटैक के चांसेस होते हैं। तो स्मोकिंग भी बंद करनी चाहिए। बल्कि आपके पास अगर कोई साहब स्मोकिंग कर रहे हैं बैठे हुए, तो उनको भी आप मना भी करें या फिर उनसे डिस्टेंस पे बैठे, ताकि आपको उसके असरात ना पड़े या उसके डायरेक्ट इनडायरेक्ट जो धुआं मुंह में जाता है, जो हमारे फेफड़ों में जाता है, वो ना जाए। एंड उसके बाद चौथी चीज़ जो है वो मेंटेन बॉडी वेट है। तो इसके लिए वेट के लिए भी ये है कि जनाब, अगर हम मुनासिब डाइट खाएंगे, बैलेंस डाइट खाएंगे एंड ज़रूरत से ज़्यादा खाना नहीं खाएंगे, ज़रूरत से ज़्यादा जो चिकनाहट वाली चीज़ें हैं और जो फैट वाली चीज़ें वो नहीं खाएंगे, तो हमारी बॉडी का जो वेट है वो मेंटेन रहेगा। और वेट अगर मेंटेन रहेगा तो हमें कम से कम प्रॉब्लम होंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, और हार्ट भी हमारा हेल्दी रहेगा। तो इसलिए बॉडी वेट जो है ना उसको भी मेंटेन रखना ज़रूरी है। एंड नंबर 5 जो है वो गुड क्वालिटी स्लीप है। गुड क्वालिटी स्लीप में ये है कि नाज़रीन कम से कम 6 से 8 घंटे तक हर आदमी को सोना चाहिए, और ये आदत बनानी चाहिए कि एक तो ये है कि रात को टाइम से सोएं, जल्दी सोएं और सुबह जल्दी उठें। तो 6 से 8 घंटे का टाइम जो है वो सोने का काफ़ी है और इतना टाइम सोना चाहिए। अगर 6 से कम सोते तो इसका मतलब ये है कि हम अपने आप से ज्यादती कर रहे हैं और हम अपना ख्याल नहीं रखते, और उसकी वजह से भी हमें प्रॉब्लम होता है। मेंटली टेंशन, इसमें यह है कि स्ट्रेसफुल लाइफ जो है उससे भी आप परहेज़ किया जाए। टेंशन नहीं होनी चाहिए, खुशबाश रहना चाहिए। एंड ये सारी चीज़ें करने के बाद फिर हमारा जो हार्ट है वो हेल्दी रहेगा। तो चूँकि जब स्ट्रेस होती है, जब टेंशन होती है, तो हमारी जो जिस्म की सारी आर्टरीज एंड वेन्स एंड मसल्स, सारी चीज़ें जो है वो श्रिंक होना शुरू हो जाती है। तो उसकी वजह से फिर हमारी ब्लड की सप्लाई कम होती है, तो वो भी हार्ट पे असर करता है। हमारे हार्ट को ज़्यादा काम करना पड़ता है, ज़्यादा पंपिंग करनी पड़ती है, जिसकी वजह से भी प्रॉब्लम होता है। तो उसके बाद 6वें नंबर पे है जनाब हमारी कंट्रोल ब्लड प्रेशर। जैसे मैंने कहा कि ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने के लिए ज़रूरी है कि अगर किसी साहब को भी अगर ब्लड प्रेशर है, तो उनको ब्लड प्रेशर एक तो ये है कि रेगुलर चेकअप कराना चाहिए,
اور اس کے بعد ان کو اپنا بلڈ پریشر مینٹین رکھنے کے لیے اگر ڈاکٹر آپ کو ایڈوائز کرتے ہیں میڈیسن کے لیے تو وہ میڈیسن ریگولر کھانی چاہیے۔ بعض لوگ میں نے دیکھا ہے کہ ان کا بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے، ڈاکٹر صاحب کے پاس جاتے ہیں، ڈاکٹر میڈیسن ایڈوائز کرتے ہیں تو وہ میڈیسن 2-4 دن کھانے کے بعد کہتے ہیں جی ہمارا بلڈ پریشر ٹھیک ہو گیا تھا، ہمیں اب ضرورت نہیں ہے میڈیسن لینے کی۔ تو یہ بالکل ہی بہت غلط کانسیپٹ ہے کہ آپ جب میڈیسن آپ بلڈ پریشر کی لے رہے ہیں تو پھر آپ کو میڈیسن ریگولر لینی چاہیے اور اس میں کوتاہی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ بلڈ پریشر ایڈوانس بڑھتا ہے جب تو پتہ ہی نہیں چلتا۔ انیشلی بگننگ میں جب بلڈ پریشر ہوتا ہے تو ہیڈ ایک وغیرہ ہوتا ہے، سر میں درد ہوتا ہے، ہیوینس ہوتی ہے، آنکھوں میں ہیوینس آتی ہے اور یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن لیٹر آن یہ سارے سمٹم ختم ہو جاتے ہیں اور بلڈ پریشر آپ کا ریز ہی رہتا ہے، جو کہ ہمارے ہارٹ کو ڈائریکٹ وہ افیکٹ کرتا ہے اور ہارٹ کو زیادہ پمپنگ کرنی پڑتی ہے، ہاتھ کو زیادہ ورک کرنا پڑتا ہے۔ تو اس لیے بلڈ پریشر کی جو میڈیسن ہے وہ ریگولر لینی چاہیے۔ اس کے بعد ہمیں کم از کم مہینے میں، 6 مہینے میں، سال میں ایک مرتبہ اپنا پورا چیک اپ کرانا چاہیے۔ اس میں آپ کا ہارٹ ہے، آپ کے جو بلڈ ٹیسٹ ہیں یہ سارے چیک کرانا چاہیے تاکہ اس میں پتہ چلے کہ آپ کو کولیسٹرول تو نہیں ہے، آپ کو شوگر تو نہیں ہے، آپ کے کڈنیز ٹھیک کام کر رہی ہے، آپ کا لیور ٹھیک کام کرتا ہے یا نہیں ہے۔ یہ ساری چیزیں اگر ہم ریگولر اسکرین نہیں کرائیں گے تو پتہ چلے گا، نہیں کرائیں گے تو نہیں پتہ چلے گا، اور پھر نہیں کرائیں گے تو پھر پتہ یہ چلے گا کہ جب آدمی گرتا ہے، جب بیمار ہوتا ہے تو پتہ چلتا ہے جی کہ ہارٹ کا پرابلم ہو گیا، کسی کو کڈنی کا پرابلم ہے، کسی کو لیور کا پرابلم ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہم اگر اسکرین نہیں کرائیں گے تو ہمیں یہ ساری چیزیں پتہ چلتی رہیں گی۔ اور اس کے بعد نمبر 8 پہ ہے کنٹرول ڈائبٹک رسک فیکٹر۔ جو بہت لوگ، چونکہ آج کل ہمارے یہاں بہت سارے لوگ شوگر کے مریض ہیں، تو شوگر کے مریضوں کے لیے بھی یہ ایڈوائس ہے کہ وہ ان کا بلڈ شوگر لیول جو ہے اس کو کنٹرول کیا جائے، کنٹرول کرنا چاہیے، اور ان کو جو میڈیسن ڈاکٹر پرسکرائب کرتے ہیں تو وہ ان کو میڈیسن ریگولر لینی چاہیے، اور ریگولر لینے کے بعد اس کا بلڈ شوگر بھی کنٹرول کرنی چاہیے، چیک کرنی چاہیے۔ اگر پھر بھی زیادہ ہے تو پھر بھی دوبارہ ڈاکٹر صاحب سے رجوع کیا جائے، اور اس کے بعد آپ کو ڈاکٹر آپ کی میڈیسن چینج بھی کر سکتے ہیں، بڑھا بھی سکتے ہیں، انجیکشن پہ بھی ڈال سکتے ہیں۔ تو یہ ضروری ہے کہ آپ ڈاکٹر کو اپروچ کریں تاکہ آپ کا بلڈ شوگر لیول جو ہے وہ کنٹرول رہے، چونکہ بلڈ شوگر بڑھنے سے بھی ہارٹ اٹیک کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں اور بہت زیادہ بڑھتے ہیں۔ تو اس لیے یہ ضروری ہے کہ بلڈ شوگر لیول جو ہے وہ بھی یہ کنٹرول میں رکھا جائے۔ تو یہ تھے چند ٹپس تھے، اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، یہ اس میں کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ اس میں یہ ہے کہ بس یہ ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو مینٹین رکھنے کے لیے یہ چند چیزیں ان پہ ہمیں کنسنٹریٹ کرنا چاہیے، اور اس کے بعد الحمدللہ باقی اللہ پہ چھوڑ دینا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ صحت جو ہے نا، صحت اور ہیلتھ کا مالک اللہ ہی ہے، اور ناظرین اچھی صحت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی نعمت ہے، اور اس نعمت کے لیے ہمیں اللہ کا اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم غلطی ہیں، چونکہ جب ایک آدمی بیمار ہو جاتا ہے تو پھر اسے پتہ چلتا ہے کہ بیماری، اس کے بعد اس کے لیے دنیا کی ساری چیزیں وہ جو ہے نا بیکار ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے ہیلتھ جو ہے وہ ضروری ہے، اور اس پہ آپ کنسنٹریٹ کریں، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اور ناظرین بس یہ تھی آج کی معلوماتی ویڈیو۔ تو انشاءاللہ آئی ہوپ کہ آپ نے کچھ اس سے سیکھا ہوگا یا کچھ لرن کیا ہوگا یا کچھ آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ تو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میری ویڈیو اچھی ہے، بہتر ہے، معلوماتی ہے، تو پھر آپ میرے ویڈیو کو لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں، اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آئندہ آنے والی ہماری ویڈیو وہ بھی آپ کو ملتی رہے۔ اور اس کے بعد انشاءاللہ آئندہ نیکسٹ کسی ویڈیو میں پھر ملاقات کریں گے۔ اپنا اور سب لوگوں کا خیال رکھیے گا، اور میرا مقصد ویڈیو کا یہی ہے کہ ہیلتھ اویئرنیس سب لوگوں کو ملے اور سب کے پاس ہیلتھ کی معلومات ملے۔ تو اس لیے سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔